बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आसिफ भट्ट और आप देख रहे हैं एमएन न्यूज़। तो जैसे कि नाज़रीन, इलेक्शन को ख़त्म हुए 2 दिन हो चुके हुए हैं और मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर्स को जो हार हुई है उसके अंदर की अंदरूनी कहानी जो है वो भी सामने आ गई है, वो भी आपको बताएंगे। और पाकिस्तान में आम इंतखाबात के बाद पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, सिंध और बलूचिस्तान में पीपल पार्टी और KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जो लोग होंगे वो हुकूमत बनाएंगे। इसकी डिटेल हम आपको बताएंगे। PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है उसके कौन नए चेयरमैन होंगे वो भी नाम हम आपके साथ आज की वीलॉग में शेयर करेंगे। पाकिस्तान के आम इंतखाबात में जो बैलेट पेपर है और फार्म 45 है वो कहाँ से छुपाई हुई और कहाँ से लोग पकड़े गए और छापे क्यों मारे जा रहे हैं, ये भी इसकी हकीकत से भी आपको आगाह करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंतशार फैलाने और अफरा तफरी फैलाने वालों के ख़िलाफ़ क्या एक्शन प्लान किया है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। 9 मई के किन किन लोगों को अभी उठाना है, उठाया जाएगा, और जो सोशल मीडिया के ऊपर कंपेन कर रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कंपेन कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ क्या एक्शन लिया जाएगा उसके बारे में आपको बताएंगे। और मुस्लिम लीग नून में कौन कौन आना चाहता है, किसने किसके ज़रिए राब्ते किए हैं वो भी आपको बताएंगे। पंजाब वफाक में जीतने वाले की अक्सरियत जो थी किस पार्टी से थी, जो आज़ाद सीट से जीते थे, वो भी आपको बताएंगे। कितने MNA और कितने MP जो हैं वो आज शाम तक जो है वो मुस्लिम लीग नून में आ जाएंगे, इसके हवाले में बताया जाएगा। 2018 में कितना इंतज़ार करना पड़ा था गवर्नमेंट बनाने के लिए, कितने घंटों के बाद रिज़ल्ट सामने आया था, मुकम्मल रिज़ल्ट किया गया था, वो भी बताएंगे। और पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून आज क्या सरप्राइज़ देंगी, ये सारी चीज़ें आज के वीलॉग में बताएंगे। सबसे पहले बताते चलें, मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर को अंदरूनी इख्तलाफात और सियासत का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से बहुत बड़ी एक हार हुई नून लीग को। लाहौर में नून लीग के काफ़ी MNA और MP जो हैं वो मजबूत सीटों से अपनी सीटें जो हैं वो लूज़ कर गए और बुरे तरीके से आ रहे। इसके अंदर की कहानी क्या थी वो आपको हम डिटेल से आज बताते हैं। जैसे कि जो है मियां नुमान जो थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MNA के उम्मीदवार थे, और राना मशहूर जो MP के उम्मीदवार थे, साबका MP भी रहे हैं, सूबाई वज़ीर भी रहे हैं, और उनको बड़ी मजबूत उनके इलाके में पोजीशन हासिल थी। लेकिन सब्ज़ादार और डोलनवाल में उनको जो महर बरादरी का वोट था, जो मुस्लिम लीग नून का वोट किला समझा जाता था, वो इस बार उनको नहीं पड़ा, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो महर वाजिद थे, उनकी मिसिज जो थी सबा वाजिद, वो महर बरादरी ने इस दफ़ा फैसला किया कि वो मुस्लिम लीग नून ने क्योंकि MNA की टिकट महर इश्तियाक को नहीं दी, तो लिहाजा वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MNA मियां नुमान और MP राना मशहूद को वो वोट नहीं देंगे। उन्होंने मियां अज़हर और मुसबा वाजिद जो थी महर, उनको वोट कास्ट किया, जिसकी वजह से उनकी जीत जो है वो यकीनी हुई। जबकि दूसरी जानब महर इश्तियाक को समनाबाद और इचरे के इलाके में से कंबो बरादरी और राई बरादरी जो मकामी थी, उन्होंने वोट इसलिए नहीं दिए क्योंकि वो मियां नुमान के साथ उस हल्के में तावन नहीं कर रहे थे और उनको वोट कास्ट नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से उनको वहाँ पर स्कोर नहीं किया गया। मियां मखलूस समेत कई उम्मीदवार जो थे उनको शदीद पार्टी के अंदर से इख्तलाफात और मुखालफत के साथ साथ आवाम की नफ़रत का भी सामना था, इसकी वजह से उनको भी वोट नहीं पड़ा। ये वो हल्के हैं जहाँ पे मुस्लिम लीग नून के अंदरूनी इख्तलाफात थे। इसी तरह 145 में समीउल्लाह खान और मियाँ जो आबद खान हैं उनके आपस में इख्तलाफात थे, ये इख्तलाफात भी खुल के आए हैं। और इसी तरह रोहेल असगर जो था उनको यास सादक के जो हमायत याफ्ता थे उनकी मुखालफत का सामना था, तो वो भी सीट लूज़ कर गए। इसी तरह ख्वाजा आसाद रफ़ीक को भी मकामी सतह के ऊपर जो मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर थे उनको टिकट ना देने की वजह से शदीद मुखालफत का सामना करना पड़ा, ठीक है, और वो भी सीट लूज़ कर गए। ये तमाम जो सीटें हारे हैं ये इंटरनल सियासत की वजह से और मुस्लिम लीग नून की बेहतरीन हिकमत अमली ना होने की वजह से, सियासी प्रोसेस मुकम्मल ना होने की वजह से उनको ये हार जो है वो देखनी पड़ी। पाकिस्तान में आम इंतखाबात के बाद पंजाब में मुस्लिम लीग नून, सिंध और बलूचिस्तान में पीपल पार्टी, KPK में PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो हुकूमत बनाएंगे, और वफाक में मुस्लिम लीग नून और इनके इत्तेहादी जो हैं वो हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है जो 2 दिन के अंदर बड़े ज़रूरी हैं, जिसके बायस जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनको कानूनी हसीयत हासिल होगी। लेकिन एक और जो कानूनी शिक है जो बीच में आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कोई इंतखाबी निशान नहीं है, ये सबसे बड़ी उनके कानूनी तरीक़ाकार में तरमीम में उनके लिए प्रॉब्लम कर रही है।
لیکن اس کے باوجود انٹرا پارٹی الیکشن میں محمد علی خان، شہریار فریدی، برسٹر گوہر، امین گنڈا پور جو ہیں وہ مضبوط ترین امیدوار کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کے عام انتخابات میں جعلی بیلٹ پیپرز اور جعلی فارم 45 کی چھپائی کا انکشاف ہوا ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے سرگرم ارکان جو تھے ان کے نام مبینہ طور پہ سامنے آ رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق کہ یہ ساندے میں زبیر نیازی اور گلشن راوی میں حماد اظہر نے یہ گیم کی تھی، اور پرنٹنگ پریس اور بیلٹ پیپر جو تھے اور 45 کے جو فارم تھے وہ جعلی پرنٹ ہوئے تھے جو پورے پنجاب میں تقسیم کیے گئے تھے، اور اس حوالے سے جو اسٹمپیں ہیں وہ بھی جعلی بنانے کا انکشاف ہوا ہے، اور ریٹرننگ آفیسر نے بھی ان کو جعلی قرار دیا ہے، اور 45 کے جو جعلی بیلٹ پیپر تھے، جو رزلٹ پیپر تھے، ان کو پکڑنے کے لیے پولیس اور ایف آئی اے جو ہے وہ مختلف لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مار رہی ہے، اور قانون نافذ کرنے والے ادارے نے اس حوالے سے تحقیقات شروع کر دیا، اور یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ مختلف قومی ٹی وی چینلز کے جو تھے ویڈیو کلپس بھی جعلی بنائے گئے، ٹکٹ بھی جعلی بنائے گئے، ایک جگہ پہ ایک پارٹی جو جیت تھی اس کو پی ڈی ایم قرار دے دیا گیا ٹکٹ کے اندر، ٹھیک ہے، اور وہ جو ٹی وی چینل تھا اس کی انتظامیہ نے اس کو فیک ٹکٹ قرار دے دیا، جس کے اوپر ایف آئی اے نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے انتشار پھیلانے اور افراتفری پھیلانے والوں کو اس بار ان کا ایسا بندوبست کیا ہے کہ کوئی بھی شخص کوئی بھی پاکستانی قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتا، اور دوسری جانب سیکیورٹی فورسز کے ذرائع نے خواتین و بزرگوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی حرکات پہ نظر رکھیں اور ان کو ملک دشمن عناصر کے ہاتھوں استعمال ہونے سے بچائیں اور ان کی زندگیوں کو بھی محفوظ بنایا جائے۔ پنجاب میں آزاد جیتنے والے ایم پی ایز اور ایم این اے نے مسلم لیگ نون سے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ میاں اسلم اقبال نے بھی ایک نجی ٹی وی چینل اور ایک لاہور کے ڈویژن کے مشہور ڈیولپر کے ذریعے رانا ثناء اللہ اور احسن اقبال کے ذریعے مسلم لیگ نون سے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ اس بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ چونڈے سے خرم ورک جو تھا، جو پہلے مسلم لیگ نون کا ٹکٹ ہولڈر تھا، جس کو ٹکٹ نہیں ملا، انہوں نے آزاد الیکشن لڑا اور وہ بھی مسلم لیگ نون میں جلد ہی شمولیت اختیار کر لیں گے۔ اور پنجاب اور وفاق میں آزاد جیتنے والے میں اکثریت مسلم لیگ نون سے ناراض ہو کر آزاد الیکشن لڑنے والوں کی ہے، اور الیکشن جیت کے وہ دوبارہ مسلم لیگ نون میں ہی آئیں گے۔ اور یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ 15 ایم این ایز اور 21 ایم پی ایز نے مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان بھی کر دیا ہے، لیکن اس حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک تقریب اور کٹ ایک ہی دن رکھا جائے گا جس دن ایک بہت بڑی تعداد ایم این ایس اور ایم پی ایس کی جو ہے وہ مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کرے گی۔ 2018 میں بھی 5 دن رزلٹ کو روکا گیا تھا، اور پھر جا کے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بنی تھی، اور مسلم لیگ نون کو بھی 72 گھنٹے 2024 کے الیکشن میں 72 گھنٹے انتظار کرنا پڑا رزلٹ کے لیے، گورنمنٹ بنانے کے لیے۔ اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے بھی ایک اچھی فائٹ کی ہے۔ یہ ماننے والی بات ہے کہ ووٹ کا ٹرن آؤٹ بہت اچھا رہا، اور مسلم لیگ نون کو اس بار پنجاب میں کافی ٹائم جو ہے نا ٹف ٹائم دیا گیا۔ پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون آج سرپرائز دے سکتی ہے۔ استحکام پاکستان کا اور کاف لیگ کا اہم رول ہوگا، اور دیکھتے ہیں کہ پنجاب اور وفاق میں کس کے حصے میں کیا کیا آتا ہے۔ اس کا اعلان آج شام یا کل صبح تک ہو جائے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان محمد آصف بٹ کو اجازت دیں، اور ہمارے ٹی وی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پاکستان زندہ باد۔